अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। जस्टिस फॉर अमीर बलाज, ये नारा सबसे ज्यादा बुलंद किया गया अमीर बलाज टीपू के करीबी दोस्त कैसर बट की तरफ से। यहां ये बात इंतहाई काबिल जिक्र है, जिस तरह इस सुलह के लिए जाने वाला दूसरा जो शख्स था मियां बिलाल के साथ नईम शाह, जो अभी तक मीडिया पर नहीं आया था, ना ही कोई ऐसा बयान दिया गया था उसकी तरफ से। नईम शाह ने इस बात की तायीद की है कि मियां बिलाल ने जो कुरान पाक पर हल्फ दिया है वो बिल्कुल सच्चा हल्फ है और ये कैसर बट ने बात की है। नईम शाह साहब के साथ गुज़िश्ता रोज मेरी मुलाकात हुई और मैंने उनसे कहा कि आपको बिल्कुल हक सच की बात करनी चाहिए और आपको मेरे साथ वीडियो पे ये बात करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने एक मसलहत जाहिर की, लेकिन उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि मियां बिलाल ने जो हल्फ दिया है वो बिल्कुल ठीक दिया है। चूंकि जब हम बलाज की सुलह करवाने के लिए तीफी भट्ट के घर पहुंचे तो वहां पर हम चारों के सिवा कोई नहीं था, इस बात की तस्दीक भी की और उन्होंने कहा कि मैं खामोश इसलिए रहा कि शायद दोनों घरों की सुलह हो जाए। यहां यह बात इंतहाई काबिल जिक्र है कि 24 साल अपनी दुश्मनी खत्म करने के लिए कैसर बट ने बहुत कोशिश की और इस दुश्मनी को खत्म करने में भी मियां बिलाल और नईम शाह पेश रहे, जिस बात का वाज़िया सबूत यह है कि कैसर बट के बड़े भाई इसरार बट ने इस सुलह के मौका पर मीडिया से बात करते हुए इस बात की तस्दीक की और स्टेज पर बैठे हुए मियां बिलाल और नईम शाह का नाम लेकर ये कहा कि मैं इन दोनों का शुक्रगुजार हूं कि इन्होंने हमारी सुलह करवाने में बहुत ही अहम किरदार अदा किया। सबसे पहले हम आपको इसरार बट का वो वीडियो क्लिप सुनवाते हैं जिसमें उन्होंने शुक्रिया अदा किया नईम शाह और मियां बिलाल का, फिर हम आगे बात करते हैं। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का मैं बेहद यानी शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर अपनी रहमत की और मैं समझता हूँ कि ये हमारी माओं की दुआओं का नतीजा, हमारे बुजुर्गों का माओं की दुआओं का नतीजा है कि आज हम इकट्ठे बैठे हैं। जो हमारे दोस्त बिलाल, जमशेद और नईम शाह साहब जिन्होंने कोशिश की, उनके साथ मिलके मुअज़्ज़म भट्ट साहब ने जब कि मेरे भाई कैसर सुहेल भट्ट से मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा एक पैगाम गया सबके लिए। इस साल से हम मुसीबतें मुश्किलात को देख रहे थे और सिवाय गलत फहमियों के और कुछ नहीं था। आपने सुनी इसरार भट्ट साहब की बात, उन्होंने वाज़िह तौर पर मियां बिलाल और नईम शाह का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने हमारी सुलह में अहम किरदार अदा किया। 24 साल दुश्मनी खत्म हुई, दोनों खानदान एक दूसरे के दोस्त बन गए, बहुत ही अच्छी बात है। अल्लाह करे परवरदिगार ये सारी जिंदगी दोस्ती ऐसे ही कायम रहे। इस दुश्मनी में भी 25 से ज्यादा अफराद जो है वो कत्ल और शदीद जख्मी हुए। यहां ये बात इंतहाई काबिल जिक्र है कि जब अपनी दुश्मनी खत्म करने के लिए कैसर बट मियां बिलाल और नईम शाह के साथ बिल्कुल कोशिश करता रहा, फिर बलाज का बड़ा बन के जब तीफी भट्ट के घर गया तो वहां पर ये क्यों कहा गया कि भांजी सुलह ना करना मुनाफिकत ही होगी। ये वो सवाल है जिसका कैसर बट ने आज तक कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन जस्टिस फॉर अमीर बलाज का नारा जो है वो मुसलसल बुलंद किए हुए है। यहाँ के कैसर बट जिसने अपनी 24 साल दुश्मनी खत्म करवाने के लिए मियां बिलाल और नईम शाह के साथ मिलकर बहुत ही कोशिश की, जिसमें वो कामयाब हुआ, तो क्या कैसर बट ये नहीं जानता कि दो ग्रुपों में, खासकर टीपू ट्रक्का वाला ग्रुप और तीफी भट्ट ग्रुप में सुलह के मौका पर यह बात करना जो है, क्या ये जस्टिस अमीर बलाज है? ये जस्टिस फॉर अमीर बलाज नहीं था। इस बात का जवाब आज तक कैसर बट ने नहीं दिया। जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया कि नईम शाह साहब से उनके कारखाने में, उनके फर्नीचर के कारखाने में मेरी उनसे मुलाकात हुई, जब मैंने उनसे कहा कि आपको हक सच की बात करनी चाहिए और जिस तरह जर्नलिज्म का भी तकाजा है कि हमें पूरी इन्वेस्टिगेशन के साथ कोई भी बात करनी चाहिए, नईम शाह साहब ने वाज़िह तौर पर कहा कि ये बात हुई और अगर किसी महफिल में, लेकिन उन्होंने साथ ये भी कहा कि अगर किसी सुलह की महफिल में कुछ ऐसे लोग इकट्ठे हों जो सुलहजू हों और अगर इन दोनों ग्रुप्स में सुलह करवाने की कोशिश करें तो वहां मैं ये बात हल्फन कह भी दूंगा कि कैसर बट से ये गलती हुई।
اور کیسر بٹ نے یہ بات کی. لیکن میں خود بھی سب سے پہلے جسٹس فار امیر بلاج کے لیے اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے پروٹیسٹ کر رہا ہوں. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ کیسر بٹ صاحب آپ اپنی صلح کرنے کے بعد جب بلاج کے بڑے بن کر اس کی صلح کروانے کے لیے گئے اور تیفی بٹ کے گھر گئے تو وہاں آپ نے یہ کیوں کہا کہ یہ منافقت کی صلح ہوگی؟ اور جس طرح یہ آڈیو بیان بھی ساری دنیا نے سنا اور جس طرح تیفی بٹ نے بیرون ملک سے آڈیو کال کے ذریعے بتایا ایز اٹ از وہ الفاظ بتائے گئے کہ پائن جی یہ صلح نہ کرنا منافقت دی ہوئے گی، تو کیسر بٹ صاحب کے لیے سوالیہ نشان ضرور ہے کہ جسٹس فار امیر بلاج کے لیے ضرور نعرہ بلند کریں. لیکن جس طرح اپنی صلح کے لیے میاں بلال اور نعیم شاہ کے ساتھ مل کر کوشش کی اور کامیاب بھی ہوئے، تو پھر یہاں پر ایسا کیوں نہیں کیا گیا؟ اس حوالے سے جب ہم نے عارف میر ٹیپو کے ماموں اور بلاج کے دادا سلطان محمود اور بچو پہلوان سے بھی بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے اس بات کی خبر نہیں، لیکن بہت سے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بلاج اور تیفی بٹ کے درمیان صلح بالکل قریب تھی اور کیسر بٹ نعیم شاہ اور میاں بلال کے ساتھ تیفی بٹ کے گھر گیا. لیکن کیسر بٹ نے یہ کیوں کہا کہ صلح نہ کیجیے گا؟ اور اس بات کا سلطان محمود اور بچو کو بھی رنج ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ شروع سے بچوں کے ساتھ چلتا رہا ہے، ہمارے بیٹے کی طرح، ہم اس کا آج بھی دم بھرتے ہیں. لیکن یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی، کاش کیسر یہ بات بتائے کہ اس نے کون سے کانٹیکس میں کون سی مصلحت کے تحت یہ بات تیفی بٹ کے گھر کی. نعیم شاہ جو ایک نمازی پرہیزگار آدمی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے مصلحت کے تحت یہ میڈیا پہ سامنے آ کے بیان نہیں دیا. اور نعیم شاہ صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر صلح کی کوشش ہوئی اور کوئی ایسی پنچایت بیٹھی جہاں پر اس بات کی ضرورت ہوئی تو میں سب کے سامنے برملا کہوں گا کہ یہ بات ایسے ہی ہوئی تھی. اور کیسر بٹ نے کہا تھا کہ پائن جی صلح نہ کرنا. بہت سے لوگ سوشل میڈیا کا غلط استعمال کر رہے ہیں. وہ سپاری دی گئی، میرا خیال ہے وہ رسیلی سپاری نکلی اور کسی نے کسی کو سپاری نہیں دی. اس بات کی دونوں گھروں نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ یہ فیک سٹوری ہیں اور لوگ اپنے پاس سے یہ باتیں کر رہے ہیں. لوگوں کو یہ چاہیے، جس طرح قرآن پاک میں واضح طور پر لکھا ہے کہ اگر مسلمان بھائی آپس میں لڑ پڑیں تو ان کی صلح کروانا جو ہے وہ حج کا ثواب ہے. اسرار بٹ نے بہت ہی پازیٹیو رول ادا کیا ہے آج تک. اسرار بٹ صاحب نے بھی پازیٹیو رول ادا کیا اپنی صلح میں بھی. انہوں نے خود انیشیٹو لیا، میاں بلال کا نام لے کر انہوں نے ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا. ہم سب کو مل کر یہ حج کا ثواب حاصل کرنا چاہیے. تیفی بٹ اور مذہب گروپ کی صلح میں سب کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. اگر سوشل میڈیا اپنا پازیٹیو رول ادا کرے اور کوئی ایسی کیا سرائی نہ کرے، سولوشن بیس کنٹینٹ ڈالا جائے تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو، نقصان نہ ہو. مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.